الحمد لله الذي لم يزل عليما قديرا قديرا والصلاة والسلام على رسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وعلى
की ताज़ीम करने वाले होंगे। आज इस दौर के अंदर एक बहुत बड़ा फितना जो अपने पर निकाल रहा है, बहुत बड़ा फितना जो दुनिया को, मुसलमानों को अपनी लपेट में ले रहा है। वो फितना कौन सा है? वो फितना कादियानियत का है। ये कादियानी इतना बड़ा फितना है, इस बात को समझिए, इस सबक को याद कीजिए। ये इतना बड़ा फितना है कि आपको एक बात और बता दूं कि कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्या फरमाया? मोहम्मद क्या है? अल्लाह के रसूल है। मैं जो बात बताने जा रहा हूँ ये है कि अकीदा खत्म नबूवत ये हमारी शह रग की तरह है। किसकी तरह है? ये सबक इसको याद करके जाएं, अपने बच्चों को याद करवाएं। अकीदा खत्म नबूवत किसकी तरह है? शह रग की तरह। अगर शह रग कट जाए, सांस की नाली कट जाए, तो क्या बंदा जिंदा रह सकता है? तो अगर जिस तरह शह रग कट जाए, बंदे के जिस्म से जान निकल जाती है, अगर अकीदा खत्म नबूवत कट जाए, ये कमजोर हो जाए, या इसके बारे में शक व शुबा पैदा हो जाए, अरे दिल में ख्याल भी आ जाए, तो जिस तरह शह रग कटने से बंदे के जिस्म से जान निकल जाती है, अकीदा खत्म नबूवत अगर कट जाए तो बंदे के सीने से ईमान खत्म हो जाता है। अल्लाह ने कुरान फरमाया मुहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। मोहम्मद अल्लाह के बोला करे यार, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, ये कुरान कह रहा है। तो पता चला कि अल्लाह के नबी को रसूल खुदा ने कहा, और मेरे मुस्तफा को रसूल मानना ये कुरान का हुक्म है। किसका हुक्म है? कुरान का हुक्म। और दूसरी जगह अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन। लोगों, मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों में से किसी की बाप नहीं है, वलाकिन रसूलुल्लाह है, लेकिन अल्लाह के रसूल भी है, व खातमन नबिय्यीन, और आखिरी नबी भी है। जिस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल मानना जरूरी है, अल्लाह का रसूल मानना जरूरी है, इसी तरह मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी नबी मानना भी जरूरी है। ये भी कुरान जितना रसूल मानना जरूरी है, उतना ही नबी मानना भी जरूरी है। अज़ीज़ान गिरामी, अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह बैतुल में जब पढ़ रहे थे, फलसफा पढ़ रहे थे, फलसफा पढ़ते पढ़ते आपके उस्ताद ने, आपके टीचर ने, आपके साथीदार ने अल्लामा इक़बाल से पूछा, इक़बाल ये बताओ कि तुमने मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माना है, अल्लाह के नबी को आखिरी नबी मानकर खुदा को तुमने माना है, खुदा को एक मानने की कोई दलील है? खुदा को एक माना, तुम पढ़े लिखे बंदे हो, फलसफी बंदे हो, आम बंदे नहीं, ठीक है ना? अल्लामा इक़बाल कौन? जिन्होंने पाकिस्तान बनने का ख्वाब देखा था। कहाँ से बताओ तुमने खुदा को कैसे माना, क्या दलील है? इसलिए कि तुम मुसलमानों के घर पे पैदा हुए, तुम्हारी माँ भी मुसलमान, तुम्हारा बाप भी मुसलमान, क्या तुमने इसलिए अल्लाह को एक माना है? आपने कहा नहीं। क्या इसलिए माना है कि तुम मुसलमानों के माशरे में पैदा हुए हो? कहा नहीं, मैंने इसलिए भी अल्लाह को एक नहीं माना। कहा फिर बताओ, क्या जिस स्कूल में तुम पढ़ते थे तुम्हारे असातिज़ा मुसलमान थे, क्या तुमने कुरान पढ़ा तो तुम्हारे उस्ताद हाफिज कारी मुसलमान थे, इसलिए तुम अल्लाह को एक मानते हो? अल्लाह इक़बाल ने कहा नहीं, मुझे मेरे पास इससे भी बड़ी और कभी दलील मौजूद है जिसको मैंने मानकर देख कर अल्लाह को एक माना है। क्या तुम्हारे पास वो दलील क्या है? अल्लाह इक़बाल ने फरमाया कि सुनो, फलसफे की दुनिया की, बादशाही की दुनिया के अंदर आपने जुमला कहा, यहाँ पर नहीं यूरोप के अंदर, आपने कहा लोगों देखो, तारीख पढ़कर देखो कि मक्के के कुफार, मुशरिकीन मक्का, वो सारे के सारे जो लोग थे मेरे नबी के इस्लाम के दुश्मन थे, मेरे नबी की जान के दुश्मन थे, तभी तो मक्का को छोड़ के मेरे नबी मदीना की तरफ गए। क्या इतना कुछ था? वो लोग मेरे नबी को माज़अल्लाह काहिन कहते थे, जादूगर कहते थे, और लोगों ने मेरे नबी को मजनू तक कहा, मगर वो काफिर होकर, मुशरिकीन मक्का होकर, इस्लाम का दुश्मन होकर, उन्होंने मेरे नबी को सब कुछ कहा, मगर कभी भी मेरे नबी को झूठा नहीं कहा। काफिर भी कहते थे कि ये नबी सादिक भी है, अमीन भी है। मैंने उसी नबी के मुंह से सुना है कि खुदा एक है। जिसको काफिर जान दुश्मन भी ये कहते थे कि ये सच्चा भी है, ये अमीन भी है, कि उसी नबी ने मुझे बताया कि अल्लाह कौन है, अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। इतनी बड़ी दलील मौजूद होने के बावजूद मुझे अब क्या जरूरत है कि मैं कहीं देखूं कि मैंने कुफारे मक्का ने भी जिस नबी को सबसे ज्यादा सच्चा कहा, ऐसा नबी, मैंने उस नबी
कहानी सुना है और सुनकर अल्लाह रब्बुल इज्जत को वहदहुल शरीक माना। अब वो नबी जो इतने सच्चे, तो मुझे बताइए हमने अल्लाह को देखा? मुझे बताइए हमने जन्नत को देखा? अल्लाह को माना तो किसके कहने पर? रसूलुल्लाह के कहने पर। अरे हमने जन्नत को माना तो रसूलुल्लाह के कहने पर। अगर हमने जहन्नम को तस्लीम किया तो रसूलुल्लाह के कहने पर। अगर मरने के बाद कब्र में सवाल जवाब का हमने यकीन किया तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के कहने पर। अरे ये सारी चीजें जिसके पास आज बैस है हमारे पास, जिसकी वजह से हम जीते और मरते हैं, हमने खुद नहीं देखा, अरे हमने ये सब कुछ माना भी है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के कहने पर तस्लीम किया। तो जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह मानना जरूरी है, इसी तरह खातमुन नबिय्यीन कहना भी जरूरी है। तो अज़ीज़ान गिरामी, ये कादियानी जो मैं फितरे की जो बात कर रहा था, इस वक्त कादियानियों का सबसे बड़ा जो तबलीगी मरकज है, सबसे बड़ा जो इनका मरकज है जहाँ से तबलीग करते हैं, वो कहाँ पर है? वो इसराइल के अंदर। ये याद रखो ये चीजें, ये मैं आपको वो बातें बताने लगा हूँ, खुदा की इज्जत की कसम, अगर खत्म नबूवत के अकीदे में जरा सा फर्क आ जाए तो बंदे की सारी ईमान की बेस खत्म हो जाती है। बंदे के पास बचता ही कुछ नहीं, बंदा लुट जाता है, ईमान की दौलत से हाथ धो बैठता है। सबसे बड़ा इस वक्त मुसलमानों का दुश्मन कौन है? इसराइल है, जिसने मुसलमानों के किबला अव्वल बैतुल मक़दिस पर क्या किया हुआ? कब्जा किया हुआ है। वह मुसलमानों की बच्चियों की इज्जतों के साथ वो खेलने वाले हैं, वहाँ पर मुसलमानों की बच्चियों की इज्जत के साथ आज करने वाले हैं। अरे वह नन्हे मासूम बच्चों को वो चीर देते हैं जिंदा को, मुसलमानों की खून के साथ होली खेलने वाले। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ा जो इस्लाम का दुश्मन है वो कौन है? इसराइल है, यहूदी है, जो मुसलमानों के दुश्मन। और आपको बताता चलूं इस वक्त कादियानियों का सबसे बड़ा जो यार है वो कौन है? इसराइल। या जो सारी दुनिया के मुसलमानों को मार रहे हैं, सबसे बड़े दुश्मन है। अगर वो उनकी कादियानियों की हिमायत कर रहे हैं तो तवज्जो चाहूंगा, क्यों हिमायत कर रहे हैं? वो चाहते हैं कि या कादियानियों को फरोग दिया जाए और इनके दिलों के अंदर से इनके नबी की मोहब्बत को खत्म किया जाए। सन 1935 के अंदर जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान पार्टीशन नहीं हुई थी, अलग नहीं हुई थी, सब इकट्ठे थे, वहां से एक मैगजीन निकलता था, वहां का एक हिंदू मुफक्किर था, दानिश्वर था, उसका नाम मेरे ज़हन से निकल गया, मगर उसने अपने रिसाले पे बात लिखी थी। वो लिखने लगा, अपने हिंदुओं को सबक पढ़ाने लगा, उनको समझाने लगा कि देखो, अपनी किताब में मैगजीन में लिखा, कहने लगा कि देखो कादियानियों को फरोग दो, कादियानियों की हिमायत करो, इनकी हौसला अफजाई करो। कहा क्यों? कहा इस वजह से कि मिर्जा गुलाम कादियानी मलऊन जो कादियानियों का नबी है, कहने लगा ये पैदा कहाँ हुआ? कादियान। और कादियान कहाँ है? हिंदुस्तान के अंदर। कहाँ है? हिंदुस्तान के अंदर। कहा इनसे मोहब्बत करो, इनको तबलीग करने दो या कादियानियों को फैलने दो। कहा क्यों? उन्होंने कहा कि हमने देखा है कि मुसलमान फकत अपने नबी से मोहब्बत नहीं करते, बल्कि मुसलमानों के नबी जिस शहर मक्का में पैदा हुए, मुसलमान मक्का से भी मोहब्बत करते हैं, मक्का से भी प्यार करते हैं। कहा ऐसा करो, कादियानियों की फलने फूलने दो। क्यों? कि हमने देखा है कि जो मुसलमान कादियानी हो जाता है, अपने नबी से दूर हो जाता है, उसके दिल के अंदर फिर मक्का मदीना की मोहब्बत कम हो जाती है, मिर्जा गुलाम कादियानी की मोहब्बत बढ़ जाती है। और ये मिर्जा गुलाम कादियानी जिसने खत्म नबूवत के ऊपर डाका डाला, कहा कि ये फिर जो मुसलमान है अपने नबी से जिस तरह प्यार करते हैं, नबी के शहर से भी प्यार करते हैं, जब कादियानी फैल जाएंगे तो ये मिर्जा गुलाम कादियानी से तो प्यार करेंगे, ये फकत फिर कादियान से प्यार नहीं करेंगे, बल्कि ये कहेंगे कि यार कादियान हिंदुस्तान के अंदर है, तो ये फिर हिंदुस्तान से भी मोहब्बत करना शुरू कर देंगे। कौन? कादियानी। यानी आप सोचिए कि हिंदू जिनके ऊपर हाथ रख रहे हैं, यहूदी जिनको पाल रहे हैं, और बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर भी ये फैलने लगे, फूलने लगे। और इन्होंने जब अपनी जड़ें मजबूत की तो फिर क्या हुआ? अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये करम हुआ, एहसान हुआ कि जिस तरह मेरे नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुताला कीजिए, जिंदगी का मुताला कीजिए। 73 जंगें लड़ी गई। कितनी? बोला 73 जंगें लड़ी गई। 73 जंगों में आप पढ़ कर देखिएगा, टोटल जो मुसलमान सहाबी शहीद हुए वो कितने हुए? 259। 260 से एक कम शहीद हुए। इसके लिए इस्लाम की सरबंदी की, चाहे वो बदर हो, ओहद हो, हुनैन हो, चाहे कोई भी गज़वा हो, उसके अंदर कितने शहीद हुए? टोटल 259 शहीद हुए। मगर जब
मुसैलमा कज़्ज़ाब ने सर उठाया, झूठी खत्म नबूवत का ऐलान किया, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे टक्कर ली। और टक्कर लेने के बाद आपने ऐलान किया, आपने फरमाया क्या बच्चा, क्या बूढ़ा, क्या नौजवान, क्या आंखों वाला, क्या बगैर आंखों के, क्या बदरी, क्या गैर बदरी सहाबी, आपने फरमाया जितने भी हुजूर के गुलाम मौजूद हैं निकले और इस फितरे को, कौन सा फितरा, जो झूठी नबूवत का फितरा था, मुसैलमा कज़्ज़ाब का फितरा था, आपने फरमाया इसको कुचल दो। और अगर कोई भी मक्के में मदीने में ना बचे और जंगली जानवर आकर अबू बकर को खेल कर भी ले जाए तब भी परवाह नहीं, मगर जब तक इस फितरे को कुचला ना जाए, वापसी पलट कर कोई वापसी ना आए। कहते हैं उसके बाद जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये जंग लड़ी, तो जंग लड़ने के बाद कितने सहाबा शहीद हुए? 1200 सहाबा शहीद हो गए। कितने सहाबा? 1200 सहाबा। 73 जंगों में कितने सहाबा शहीद हुए इस्लाम की सरबंदी के लिए? 259। एक झूठे नबी के फितरे को खत्म करने के लिए कितने सहाबा शहीद हुए? 1200 सहाबा शहीद हो गए। अबू बकर सिद्दीक ने सारा कुछ, सारी सल्तनत दांव पर लगा दी, क्योंकि अबू बकर सिद्दीक जानते थे कि अगर अकीदा खत्म नबूवत खत्म हो गया तो बाकी फिर कुछ बचता ही नहीं है। लिहाजा 1200 सहाबा शहीद हुए, हजारों वहां से झूठे जो खत्म नबूवत के दाई थे, मानने वाले थे, उनको वास्ते जहन्नम कर दिया गया। अबू बकर सिद्दीक ने यह बता दिया और सबसे पहले खड़े होकर दिखा दिया कि लोगों देखो, ये कादियानी झूठे खत्म नबूवत के दावा करने वाले ये इतने बड़े लानती हैं कि इसके लिए अगर तुम्हें सारा कुछ कुर्बान करना पड़े, सारा कुछ कुर्बान करना पड़े तो कुर्बान कर देना, मगर फितने को कुचल कर रख देना। वहाँ सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठे और फिर वो भी एक तारीख है, जब भी खत्म नबूवत की बात आई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब भी ये काम लिया है, अहले सुन्नत व जमात से काम लिया है, या रसूल अल्लाह कहने वालों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये काम लिया है। तो अज़ीज़ान गिरामी, वहाँ सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने काम किया और सन 1973 के अंदर सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद अल्लामा इमाम शाह नूरानी रहमतुल्लाह अलैह सल्लल्लाहु ने ये काम ले लिया। कादियानी को काफिर करार दिया गया, बाकायदा जिस तरह ईसाई, यहूदी, सिख अक़लियत के अंदर है, पाकिस्तान के उनको अक़लियत करार दिया गया। मगर चूंकि ये बिल तो पास हो गया, मगर उसके बावजूद आज तक इस बिल को मुअस्सर नहीं बनाया गया। और क्योंकि ये पौधा लगाने वाला, जैसे मैंने आपको बताया कि इसराइल, यहूदी, यूरोप पूरा कादियानियों के साथ खड़ा हुआ है। वो जानता है कि मुसलमानों की असास, ताकत और इनकी ईमानी कुव्वत जो है वो अकीदा खत्म नबूवत है। अगर ये इनसे छीन ली गई, इसमें अगर उनको कमज़ोर कर दिया गया तो फिर क्या होगा? ये ख़त्म हो जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 1400 सदियाँ गुजर गई। क्या हुआ? सब जो लोग आए, या रसूलुल्लाह कहने वाले आगे बढ़ते गए। कभी गाजी मुद्दीन की सूरत में आगे बढ़ा, कभी गाजी अब्दुर्रहमान चीमा आगे बढ़ते हैं, कभी गाजी मुमताज़ हुसैन कादरी को अल्लाह चुन लेता है, और कभी इसी तरह आगे बढ़ते करते गाजी अल्लाह जितना आगे बढ़ते हैं। और अभी हालिया की बात है, गाजी तनवीर ने इंग्लैंड के अंदर एक बदबख्त को वासले जहन्नम कर दिया। और करते करते अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा पेशावर की कोर्ट के अंदर एक बदबख्त ने नबूवत का दावा किया। ताहिर नसीम सन 2018 के अंदर, 2018 के अंदर उसके ऊपर केस दायर हुआ, मगर 2 साल के बावजूद सारे सबूत मौजूद थे, सारे कानून मौजूद थे, सारी दलीलें मौजूद थी। मगर चूंकि हमारे यहाँ ने बताया कि आज तक ये कानून बना है, एक नहीं 1300 से ज़्यादा केस दायर हुए पाकिस्तान के अंदर, आज तक कभी किसी गुस्ताख को सजा नहीं दी गई। तारीखी वाक़या है। जो भी आता वो यही चाहता है कि किसी तरीके से इनको कोई बाहर लेकर चला जाए और हमें बाहर की नेशनलिटी मिल जाए, क्योंकि जो उनको छोड़ते हैं उनको सपोर्ट करते हैं। यूरोप उनको अपने वीज़े देता है, उनको वहाँ घर बना कर देता है। पर कितने बदकिस्मत लोग हैं जो थोड़ी सी दौलत की वजह से, थोड़ी सी दुनिया की वजह से, थोड़ी सी सल्तनत की वजह से वो क्या करते, गुंबद खज़रा के मकीन के साथ धोखा करके, बेवफाई करके और झूठे नबूवत का दावा करने वालों के साथ वफा करने वाले होते हैं। फिर क्या हुआ? इन लोगों ने क्या किया? आपको पता होगा कि जब फैज़ाबाद में धरना हुआ, इन्होंने मुसलमानों को शहीद किया, उलमा को जेलों में डाला, जुल्म और सितम के पहाड़ गिराए,
کہنے لگے کہ اب تو ان کو جیلوں میں بند کر دیا، اب تو مسلمانوں کو ڈرا دھمکا دیا، اب کو باہر نہیں نکلے گا۔ مگر وہ بدبخت جانتے نہیں تھے کہ تیر جب کمان میں لگا کر پیچھے کھینچا جائے، اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ تیر پیچھے کی طرف جا رہا ہے، بلکہ جتنا وہ پیچھے جاتا ہے، جتنا پیچھے جا کر واپسی آگے بڑھتا ہے، اس کے سامنے جتنے بھی لوگ آ جائیں سب کے سینے پھاڑ کر دیا۔ غازی خالد نے کیا کیا؟ اس کا نام اصل غازی فیصل ہے، مشہور خالد کے نام سے۔ غازی خالد پٹھان نے کیا کیا؟ ایک کتے کو ہری کوٹ کے اندر جج کے سامنے واصل جہنم کر دیا، گولی مار کر مار دیا۔ اس سے پوچھا گیا بتاؤ کہ تم نے یہ کیا کیا؟ وہ کہنے لگا لوگوں سنو، اللہ کی عزت جلال و جبروت کی قسم، میں رات کو سویا میری قسمت جاگ اٹھی محمد مصطفیٰ پاکستان کے ہمارے وزیر، میں ٹھیلے والے کی بات نہیں کر رہا، ریڑی والی کی بات نہیں کر رہا، میں گدھا گاڑی چلانے والے کی بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا جو وزیر بنے، جو ہمارے کرتے دھرتے بنے، جو ہمارے نمائندے بنے، ہم روتے تھے کہ ان کو قل ہو اللہ نہیں آتی، سورہ کوثر نہیں آتی، ہم یہ کہتے تھے نا، مگر ہم نے دیکھا کہ ہمارے ملک کا جو وزیر اعظم بنا، یہ بے غیرت، یہ بدبخت، اس کو اتنا بھی پتہ نہیں کہ میرے نبی آخری خاتم النبیین ہے، اس کو خاتم النبیین نہیں کہنا آتا، اور وزیر اعظم کس کا بنا ہوا ہے؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا نعرہ کیا لگتا ہے؟ میں تو ریاست مدینہ بنانا چاہتا ہوں۔ مسلمانوں اپنی آنکھیں کھولو، ان کی سازشوں کو سمجھو، یہ ریاست مدینہ کا نام لے کر قادیانیوں کو اپنے قریب کر رہے ہیں اور قادیانیوں کو مضبوط کر رہے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کا امریکہ کا جن کو انہوں نے اپنا باپ بنا رکھا ہے، جنہوں نے امریکہ کو اپنا آقا بنا رکھا ہے، ان کو خوش کرنے کے لیے بات کرتے ہیں۔ آپ کو پتا کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، ایک چھپکلی تھی، اس نے منہ سے پھونک ماری آگ کے اندر، کس کے اندر؟ کس کے اندر؟ آگ کے اندر پھونک ماری، عراق کی چھپکلی تھی۔ اچھا مجھے بتاؤ، اگر آگ ویسے آسمانوں سے بات کر رہی ہو، چھپکلی اگر پھونک مارے کیا کرے؟ چھپکلی اگر پھونک مارے کیونکہ آگ بڑھ سکتی ہے دور کھڑی ہو کر، کیونکہ قریب جائے گی تو جل جائے گی، مگر اس نے بغض نبی کے اندر
بغض نبی کے اندر پھونک ماری، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ قیامت تک اس کی نسل کو سزا دے دی کہ تو نے میرے نبی کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا، تو نے پھونک ماری، تیری پھونک سے ہونا تو کچھ نہیں تھا مگر تو نے اظہار کس کا کیا؟ بغض کا، لہٰذا اب چھپکلی کو مارنا بھی کیا ہے؟ ثواب ہے، اور قیامت تک اس کو سزا دے دی گئی۔ یار اندازہ کرو، بھائی ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جائے، آگ کو چھپکلی پھونک مار دے، اس کی کوئی رہائی نہیں، اس کے ساتھ رہائی نہیں، اس کے ساتھ رعایت نہیں، تو یہاں پر حضرت ابراہیم کی بات نہیں، یہاں تو اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ کی بات آ گئی۔ آج وہ لوگ جو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے اپنے ایمان سے بتائیے، کیا اتنی بڑی سیاسی پارٹیاں تھی، کسی پارٹی نے اٹھ کر کہا کہ غازی خالد تو نے کوئی غلط کام نہیں کیا، تو نے وہ کام کیا جو ابو بکر صدیق نے کیا، تو نے وہ کام کیا جو عمر فاروق نے کیا تھا، ارے تو نے تو وہ کام کیا کہ پوری امت مسلمہ کا بوجھ اٹھا کر رکھ دیا، مگر یہ سارے کے سارے خاموش ہیں۔ کس وجہ سے خاموش ہے بتاؤ یار؟ اگر ان کے لیڈر کے بارے میں بات آ جائے، ان کے حکمران کے بارے میں بات آ جائے، ان کی عزت کی بات آ جائے تو یہ روڈوں پر نکلے بیان دے، اور میرے محمد مصطفیٰ کی بات آ جائے یہ سارے لیڈر خاموش رہیں اور چپ رہے، کیا امریکہ ناراض نہ ہو جائے؟ ارے یار بندے کو اپنے لیڈر پر غصہ آئے، اپنے حکمران پر غصہ آئے، میں کہتا ہوں اس سے بڑا کوئی بدبخت نہیں ہے جس کو اپنے لیڈروں کی بے عزتی پر، لیڈروں کی بات پر تو غصہ آتا ہے، محمد مصطفیٰ کی بات پر غصہ نہیں آتا۔ آج انہوں نے اتنا بڑا حملہ کر دیا، اور آج یہ وقت آ گیا ہے کہ اپنے بچوں کو بھی بتاؤ کہ ختم نبوت کتنا بڑا حساس معاملہ ہے، کہ بڑی بڑی جگہوں پر یہ لوگ آ چکے، قابض ہو چکے ہیں، مگر لوگ ڈر کی وجہ سے بولتے نہیں، لوگ اپنے مفادات کی وجہ سے بولتے نہیں۔ آج وہ امریکہ کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے، اس کے خلاف بات کیوں نہیں کرتا؟ شام میں ظلم ہو رہا ہے، اس کے خلاف بات کیوں نہیں کرتا؟ لبنان میں انسانیت نظر کیوں نہیں آتی؟ جیسے ہی اس کتے کو واسطے جہنم کیا، فوراً امریکہ کا اسٹیٹمنٹ آیا، وہاں سے بیان آیا کہ ہمارا شہری تھا، کیا کہنے لگا؟ ہمارا شہری تھا، لہٰذا اسے فوراً انصاف فراہم کیا جائے۔ کیا کیا جائے؟ انصاف فراہم کیا جائے، اور انصاف فراہم کرنے کے بعد غازی فیصل کو جو مسلمانوں کے سر کا تاج ہے، وہ ہمارا لیڈر ہے، اور قادیانی کون ہے؟ لعنت ہے، قادیانی پر لعنت، قادیانی پر لعنت، سارے بولو جس کا ایمان ہے نا قادیانی لعنت کی، سارے بولو قادیانی پر لعنت، قادیانی پر لعنت۔ قادیانی کہنے لگے کہ غازی کو پھانسی کے پھندے پر چلاؤ اور اس کو انصاف فراہم کرو۔ ارے بدبختو، یہ اگر ہمارے حکمرانوں کو غیرت ایمانی ہوتی تو یہ کہہ دیتے کہ ٹھیک ہے تمہاری ہر بات سنی جائے گی، مگر اس نے ہمارے نبی کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا، اس کے لیے یہ تو ایک کو مارا ہے، اس کے لیے اگر ہمیں ساری دنیا کے کافروں کو مارنا پڑے تب بھی ہم مارنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر ہم سب کو شہید بھی ہونا پڑے تو ہم اپنے نبی کے نام پر سارے شہید بھی ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اگر پاکستان ہندوستان جب بنا نہیں 1925 کی بات ہے، ایک عورت کہتی ہے کہ میرا میاں قادیانی اونٹ سے بیٹھنے لگا، میں اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتی کہ مولا میں تو مسلمان ہوں، مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئی، میں نے تو تیرے نبی کو آخری نبی مانا، میں نے تو تیرے نبی کو اپنی آنکھوں کا تارا مانا، مگر مولا میرا میاں قادیانی اونٹ سے بیٹھنے لگ گیا۔ وہ کہتی میں مصلی بچھا کے اللہ سے دعا کرتی، میرے چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں تھی، چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں تھی، کہتے میں ان کو تسبیح بنا کے دی 100 دانوں کی، ان کو اچھی چیزیں کھلاتی، جس کا بچے کو لالچ دی جاتی ہے نا، ٹوپیاں دلاتی، اچھے کھانے بنا کر کھلاتی، نماز کے بعد اپنے ساتھ بٹھا کر کہتی بیٹا یہ پڑھو کہ محمد رسول اللہ آخری نبی ہے، محمد رسول اللہ کے 100 دفعہ تسبیح پڑھو، کہتی میں ان سے روزانہ یہ تسبیح پڑھاتی تھی، 100 دفعہ اپنے بچوں کو یاد کروانا ہے، ہم نے یاد کروانا ہے، تسبیح پڑھاتی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہے، کہتی کہ میں پڑھاتی رہی، اپنے شور کے لیے دعائیں مانگتی رہی، وہ پر تو نہیں سدھرا، واپسی نہیں آیا۔ ان کے بچے بتاتے ہیں کہ ہماری ماں کا انتقال ہو گیا، مرنے کے بعد ہم نے اپنی ماں کو دیکھا کہ جنت کے اندر سونے کے محل میں سونے کے تخت پر بیٹھ کر سونے کے قرآن کی تلاوت فرما رہی ہے۔ ہم نے اپنی ماں سے پوچھا اما جان اللہ نے تجھے جنت میں اتنا بڑا مقام و مرتبہ کیسے عطا فرما دیا؟ اما جان اللہ نے تجھے جنت میں محل کیسے دے دیا؟ جنت کے اندر بیٹھ کر تو سونے کا قرآن کس طرح پڑھ رہی ہے؟ تجھے مقام کیسے ملا؟ تو کہتے کہ ہماری ماں کہنے لگی بیٹا اللہ کی عزت جلال و جبروت کی قسم تمہیں بچپن میں مصلی پر بٹھا کر یہ جو میں پڑھایا کرتی تھی محمد رسول اللہ اللہ کے آخری نبی ہیں، اللہ نے اس محبت کی وجہ سے حضور کی ختم نبوت کا تسبیح کرنے کی وجہ سے اللہ نے مجھ کو اتنا بڑا مقام و مرتبہ آج اپنے بچوں کو پڑھائیں اور یہ پیغام دے دیں کہ دیکھیے کہ ہم مسلمان اعمال میں کمزور ضرور ہو سکتے ہیں مگر اپنے نبی سے بے وفائی
نہیں کر سکتے. ہم اپنے نبی کے ساتھ دھوکہ اس کے بارے میں کوئی کمپرومائز کسی کی بات کو نہیں سن سکتے. یہ حکومتیں تمہیں مبارک, یہ پیسہ تمہیں مبارک, یہ باہر کے ویزے تمہیں مبارک. ہمیں تو گنبد خضرا کے مقیم غلام بننے کے اندر فخر و سعادت کی بات ہے. ہمیں تو اس میں ناز ہے کہ ہم محمد مصطفیٰ کے غلام ہیں. ہمیں قبر میں جانا ہے, ہمیں امریکہ کو جواب نہیں دینا, ہمیں یورپ کو جواب نہیں دینا. قبر میں جانا ہے, ہمیں امریکہ نے نہیں چھڑانا, یورپ نے ہمارے حکمرانوں نے نہیں چھڑانا. ارے قبر میں بھی اگر ہمیں کوئی چھڑوائے گا تو محمد مصطفیٰ علیہ السلام ہماری شفاعت کرے. تو کس نے محمد مصطفیٰ کی شفاعت حاصل کرنا ہے؟ سب کرنا چاہتے. تو آج کے بعد ختم نبوت پر کام کرے, ہر بندہ کام کرے. یہ مولوی کا کام نہیں ہے, یہ کسی پیر کا کام نہیں. جیسے میں نے بتایا محمد رسول اللہ ماننا یہ بھی قرآن کا حکم ہے, اور خاتم النبیین ماننا بھی اللہ کے قرآن کو ماننا ہے. اور پیر مہر شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے جس نے فطرہ قادیانی کو کچلا تھا, آپ کے بارے میں آتا کہ آپ جب آئے آپ نے وہاں پر آ کے فطرہ قادیانی کو کچلا. مرزا غلام قادیانی کہنے لگا کہ میں نبی ہوں معاذ اللہ. کہنے لگا ایک بیمار کو بلاتے ہیں, میں دم کرتا ہوں, میں نبی ہوں, اگر تم کہتے ہو کہ تم سچ ہو تم دم کرو تو ٹھیک ہو جائے. جب یہ بات سنی پیر مہر شاہ نے, آپ نے فرمایا کہ نہیں, مریض کو نہیں بلاتے کہ مردہ کو لے کر آتے ہیں. کہتا تو نبی ہے, تو دم کر, اگر تیرے دم کرنے سے ٹھیک ہو گیا تو میں مان جاتا ہوں تجھے. اور کہا ورنہ میں نبی نہیں, میں تو نبی کے غلاموں کا درس میں دم کرتا ہوں, مردہ کو زندہ کھڑا کر دوں گا. لوگوں نے کہا حضور اتنی بڑی بات کہہ دی کہ مردہ زندہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا یہ میں نے خود نہیں کہا, مجھے محمد مصطفیٰ نے کہا. میں نے خود نہیں کہا, مجھے محمد مصطفیٰ نے کہلوایا ہے. اور خود پیر مہر علی شاہ فرماتے کہ لگے لوگوں میں یہ نہیں کہتا جو قرآن پڑھتا ہے مصطفیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں, جو حدیث پڑھتا ہے مصطفیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں, ارے جو روزے رکھتا ہے مصطفیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں, جو زکات دیتا ہے مصطفیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں. کہ میں یہ نہیں کہتا جو قربانی کرتا اللہ کے نبی اس کے ساتھ ہوتے, مگر جو شخص ختم نبوت کے لیے کام کرتا ہے فقط 2 قدم چلتا ہے, اس کی پشت پر محمد مصطفیٰ کا ہاتھ ہوتا ہے. اس کے ساتھ کس کا ہاتھ ہوتا ہے؟ اس کے ساتھ کس کی مدد ہوتی ہے؟ رب رسول کی مدد ہوتی ہے. لہٰذا اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی پشت پر رسول اللہ کا ہاتھ ہو, آپ کے ساتھ رب رسول کی مدد ہو, تو میں حکمرانوں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ حضور کی ختم نبوت کے لیے کام کریں. اللہ کی عزت کی قسم, خدا بھی تمہاری مدد فرمائے گا, مصطفیٰ بھی تمہاری مدد فرمائے گا. اور مسلمانوں یہ نہیں دیکھنا کہ وہ کام کرتے یا نہیں کرتے, بس اب ہمیں کیا کرنا ہے, بس یہی بات کہنی, انہیں جانا انہیں مانا, انہیں جانا حضور کو, بس انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, میں نے تو اپنا جی جلا کے رکھ دیا, اب جس کے من میں آئے وہی پائے روشنی. واخر دعوانا الحمدللہ.